वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। मुल्क भर में बाजार, मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स रात 8 बजे बंद करने का फैसला कर लिया गया, जिसका इतलाक 7 अप्रैल से होगा। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज के औकात कार उन पाबंदियों से मुस्तस्ना होंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत ईंधन बचत और किफ़ायत जारी इक़दामात पर जायज़ा इजलास। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, इस्लामाबाद में बाजार, मार्केट्स रात 8 बजे बंद होंगी। खैबर पख्तूनख्वा के डिविजनल हेडक्वार्टर्स में बाजार, मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स रात 9 बजे तक खुले रहेंगे। रोज़मर्रा के इस्तेमाल की अशिया की दुकानें, डिपार्टमेंटल स्टोर्स और हर किस्म के मॉल्स भी रात 8 बजे बंद होंगे। बेकरियां, रेस्टोरेंट्स, तंदूर और खाने पीने की दीगर दुकानें रात 10 बजे बंद कर दी जाएंगी। मैरिज हॉल्स, मार्कीज़ और दीगर कमर्शियल जगहें जिनमें शादियां मुनक्किद होती हैं रात 10 बजे के बाद बंद रहेंगी। इजलास में किए गए फैसलों का इतलाक 7 अप्रैल से होगा। जंग के असरात से पूरी दुनिया मुतासिर हो रही है। आपना होर्मुज़ बंद होने से दुनिया की सप्लाई चेन मुतासिर हो रही है। तेल की बढ़ती कीमतें मजबूरन अवाम पर मुंतकिल करनी पड़ी। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, बोले हुकूमत ने किफ़ायत जारी के जरिए अपने अखराजात कम किए। अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए तरक्याती बजट में कटौती की गई। वफाकी हुकूमत ने 50 से 60 अरब रुपए हफ्तावार अवाम को रिलीफ दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का ज्यादा बोझ अवाम पर नहीं डाला गया। आबना होर्मुज़ की बंदिश की वजह से मुतबादिल बंदोबस्त किया गया। खित्ते में कशीदगी के बावजूद अवाम को बिला तातुल पेट्रोल फराहम किया जा रहा है। वफाकी हुकूमत की जानिब से पेट्रोल पंप्स पर डिजिटल फ्यूल मैनेजमेंट सिस्टम नाफिज करने का फैसला कर लिया गया। वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जरिए मशरिक वस्ता की कशीदा सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत ने पेट्रोल बहरान से निकलने की तैयारी मुकम्मल कर ली। शहरियों को ज़ाती गाड़ियों के लिए पेट्रोल का कोटा मुकर्रर किया जाएगा। वजारत IT ने पेट्रोल पंप्स पर फराहम करने के लिए मोबाइल फ़ोन्स की जांच मुकम्मल कर ली। मोबाइल फ़ोन्स पर फ्यूल मैनेजमेंट के लिए तैयार की गई एप्लीकेशन की टेस्टिंग भी मुकम्मल कर ली गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद अवाम को रिलीफ देने के लिए पंजाब हुकूमत ने जामे प्लान तैयार कर लिया। सहूलत बाजारों में अशाए ज़रूरिया पर 10 से 20% सब्सिडी देने की तजवीज़ ज़ेर गौर आई। ज़राए के मुताबिक कीमतों में कमी के लिए 3 मुख्तलिफ सब्सिडी मॉडल्स भी तैयार किए गए। पहले मॉडल में मंडियों के व्यापारियों और रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद को सब्सिडी देने की तजवीज़ शामिल है, जबकि दूसरे मॉडल में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को सब्सिडी फराहम करने का प्लान पेश किया गया। तीसरे मॉडल के तहत सहूलतकारों के जरिए बराह रास्त सार्फिन को रिलीफ देने की तजवीज़ दी गई। सहूलत बाजारों में बराह रास्त सार्फिन को फिर रिलीफ दिया जा सकता है। मुख्तलिफ तजावीज़ का तफसीली जायजा लिया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब हतमी मंजूरी दें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोटरसाइकिल मालिकान के लिए सहूलतों का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला सिंध ने बताया, सूबे में मोटरसाइकिल सवारों को बहाना 2000 रुपये सब्सिडी दी जा रही है। सब्सिडी हासिल करने वाले मोटरसाइकिल मालिक को इस बात की तस्दीक करनी होगी कि बाइक उसके नाम पर रजिस्टर्ड है। अगर किसी ने किसी मोटरसाइकिल खरीदी है तो उसे अपने नाम पर ट्रांसफ़र करवाना ज़रूरी है। उन्होंने मोटरसाइकिल रजिस्ट्रेशन का तरीका भी वाज़ेह कर दिया और बताया कि रजिस्ट्रेशन की फ़ीस 500 रुपये ख़त्म कर दी गई है। सूबे भर में एक्साइज दफातर सुबह 8 बजे से रात 12 बजे तक खुले रहेंगे और हफ्ते और इतवार के दिन खिदमात फराहम की जाएंगी। गुज़िश्ता हफ्ते और इतवार को तकरीबन 1500 मोटरसाइकिलों की रजिस्ट्रेशन मुंतकिल की जा चुकी है। अमरीका और ईरान को जंग खत्म करने का मंसूबा मिल गया। पाकिस्तान ने जामे जंग बंदी का फ्रेमवर्क अमरीका और ईरान के साथ शेयर कर दिया। ईरान अमरीका सीज़ फायर तजवीज़ को इस्लामाबाद एक्ट का नाम दिया जा रहा है। बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक हतमी मुआहदे की तजवीज़ में ईरान की जानिब से जौहरी हथियारों से दस्तबरदारी शामिल है। मशरिक वस्ता में कशीदगी खत्म करने के प्लान पर भी आज ही रजामंदी ज़रूरी है। मुजवज़ा मंसूबे में पहले जंग बंदी फिर हतमी मुआहिदा शामिल है। मंसूबे पर इत्तफाक हो गया तो 20 दिन में हतमी मुआहिदा तय पाने की राह हमवार होगी। फौरी तौर पर जंग बंदी होगी और आबना होर्मुज़ को खोल दिया जाएगा। ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम से दस्तबरदार होने पर रजामंद। खबर शामिल करें। ईरान ने अमेरिका के साथ जंग बंदी की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। ईरान मुस्तकबिल में दोबारा जंग ना होने की ज़मानत का मुतालबा करता है। तर्जुमान ईरानी वजारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की जानिब से जारी बयान में कहा गया, ईरान ने जंग बंदी की तजावीज़ पर अपना रद्द-ए-अमल मुरत्तब कर लिया। हमने अपने जवाबात मुरत्तब किए हैं और मुकर्ररा वक्त पर तफसीलात का ऐलान करेंगे।
قومی مفادات کی بنیاد پر اپنے مطالبات ثالثی چینلز کے ذریعے پہنچا دیے گئے ہیں۔ ایران اپنے جائز مطالبات واضح طور پر بیان کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتا۔ جائز مطالبات بیان کرنے کو سمجھوتہ کی علامت کے طور پر نہیں سمجھا جانا چاہیے۔ مذاکرات الٹیمیٹم اور جنگی جرائم کے ارتکاب کی دھمکیوں سے مطابقت نہیں رکھتے۔ ایران نے امریکہ پر ریسکیو آپریشن کی آڑ میں یورینیم چوری کی کوشش کا الزام عائد کر دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے ایران میں امریکہ پائلٹ کا ریسکیو آپریشن افزودہ یورینیم چرانے کا کور آپریشن ہو سکتا ہے۔ امریکی ریسکیو آپریشن کے بارے میں بہت سے سوالات اور غیر یقینی صورتحال ہے۔ جس علاقے میں امریکی پائلٹ کی موجودگی کا دعویٰ کیا گیا وہ پائلٹ کے اترنے کے مقام سے بہت دور ہے۔ امریکی آپریشن میں افزودہ یورینیم کی چوری کے امکان کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ یہ آپریشن امریکہ کے لیے تباہ کن تھا۔ ایران کو جنگ بندی پر مجبور کرنے کے لیے امریکہ اور اسرائیل نے حملے تیز کر دیے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق رات کو ہونے والی بمباری میں شہید ہونے والے ایرانیوں کی تعداد 34 ہو گئی۔ تہران میں متعدد مقامات پر بم گرائے گئے۔ 6 بچوں سمیت 23 شہریوں نے جام شہادت نوش کیا۔ ایران کے شہر قم میں 5 اور ساحلی شہر بندر لنگا میں 6 شہری امریکی اور صہیونی سفاکیت کا نشانہ بنے۔ تہران کی شریف یونیورسٹی پر بھی بمباری کی گئی جس سے عمارت کو شدید نقصان پہنچا۔ ایران کے شہر اسلومیہ کے پیٹرو کیمیکل کمپلیکس پر اسرائیلی حملہ ہوا۔ اسلویا میں بجلی، پانی اور آکسیجن فراہم کرنے والے مراکز کو نشانہ بنایا گیا۔ تمام پیٹرو کیمیکل یونٹس کی بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ بیروت میں رہائشی عمارت پر حملے میں 8 افراد شہید اور 55 زخمی۔ امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے جوہری پاور پلانٹ کے قریب بمباری۔ ایران کے ایٹمی توانائی ادارے کے سربراہ محمد اسلامی نے IAEA کے ڈائریکٹر کو خط لکھ دیا۔ کہا ایران کے واحد فعال جوہری بجلی گھر بوشہر کو اب تک 4 بار نشانہ بنایا جا چکا ہے۔ 4 اپریل کو حملے میں ایک سیکیورٹی اہلکار شہید اور متعدد افراد زخمی ہوئے۔ یہ حملے کسی فعال جوہری ری ایکٹر سے تابکار مواد کے اخراج کا سبب بن سکتے ہیں۔ محمد اسلامی نے خط میں مزید لکھا تابکار مواد کا اخراج انسانوں، ماحول اور پڑوسی ممالک پر ناقابل تلافی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ یہ حملے بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ IAEA کی جانب سے صرف تشویش کا اظہار ناکافی ہے۔ اس سلسلے میں مؤثر اور فیصلہ کن اقدامات کی ضرورت ہے۔ ایران کی پاسداران انقلاب کی انٹیلیجنس تنظیم کے سربراہ میجر جنرل مجید خادمی امریکی اور اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے۔ ایرانی خبر رساں ادارے فارس کے مطابق میجر جنرل مجید خادمی گزشتہ تقریباً 5 دہائیوں سے ایران کے انٹیلیجنس اور سیکیورٹی نظام میں اہم کردار ادا کر رہے تھے اور انہیں ملک کی سیکیورٹی اسٹرکچر کی ایک کلیدی شخصیت سمجھا جاتا تھا۔ پاسداران انقلاب نے اپنے بیان میں کہا مجید خادمی کی خدمات ایران کی داخلی سلامتی اور انٹیلیجنس آپریشنز کے حوالے سے نہایت اہم تھیں اور ان کی شہادت ملک کے لیے ایک بڑا نقصان ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا مرحوم کی نماز جنازہ اور تدفین کے حوالے سے تفصیلات بعد میں جاری کی جائیں گی۔ پاسداران انقلاب نے آپریشن وعدہ صادق 4 کی 98ویں لہر کا آغاز کر دیا۔ ایران کے اسرائیل اور امریکی اہداف پر تابڑتوڑ حملے جاری ہیں۔ حملوں میں امریکی اور اسرائیلی کمانڈ، آپریشنل، لاجسٹک اور صنعتی اور عسکری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ آج ہونے والی ان کارروائیوں کو شہید میجر جنرل مجید خادمی کے نام کیا گیا۔ آپریشن کے پہلے مرحلے میں ایرانی بحریہ کے اہلکاروں نے صہیونی رجیم سے منسلک کنٹینرز جہاز کو کروز میزائل سے نشانہ بنایا جس کے بعد جہاز میں شدید آگ لگ گئی۔ تل ابیب کے شمالی اور جنوبی علاقوں، حیفا کے اسٹریٹجک مراکز، بیر الصبح میں کیمیائی کمپنیوں اور فیکٹریوں کو ایرانی بیلسٹک میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔ پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو $2 ارب ادائیگی کا فیصلہ کر لیا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق پاکستان کو جون تک مجموعی طور پر $4.8 ارب کی ادائیگیاں کرنا ہیں۔ پاکستان نے ان ادائیگیوں کا بندوبست کر لیا ہے۔ پاکستان نے UAE کو $2 ارب ادائیگی کا فیصلہ متبادل ذرائع سے رقم کا بندوبست ہونے کو بعد کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے پاکستان کو 2 دوست ممالک سے $5 ارب سے زائد کی فراہمی کی یقین دہانی مل چکی ہے۔ پاکستان کو مجموعی طور پر UAE کو $3.5 ارب کی 3 مختلف فارم کی ادائیگی ہونی ہے۔ یورو بانڈ 10 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد میچور ہو گیا۔ یورو بانڈ کی ادائیگی اسی ہفتے ہونی ہے۔ یورو بانڈ کا حجم $1.3 ارب ہے۔
पाकिस्तान और मिस्र के दरमियान मुश्तरका फौजी मशक का आगाज़ हो गया। ये 2 हफ्तों पर मुहित इंसदाद दहशतगर्दी की अहम मशक स्पेशल ऑपरेशन स्कूल चराट में शुरू की गई। ISPR के मुताबिक मशक में पाक फौज का स्पेशल सर्विसेज ग्रुप और मिस्री फौज के स्पेशल फोर्सेस के दस्ते शरीक हैं। इफ्तिताही तकरीब में कमांडेंट स्पेशल ऑपरेशन स्कूल चराट ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तर्जुमान के मुताबिक मशक का मकसद मुश्तरका तरबियत के जरिए पेशेवराना महारतों में इजाफा और इंसदाद दहशतगर्दी के शोबे में ताउन को फ़रोग़ देना है। इस मशक से दोनों ममालिक के दरमियान अस्करी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे, जबकि फ़ौजी दस्ते बाहिमी तजुर्बात और महारत के तबादले से भी मुस्तफ़ीद। पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे ने हर फर्द को हिला कर रख दिया है। आम आदमी का सुकून छीन लिया गया है। आइंदा जुम्मे को एहतजाजी मुजाहिरा करेंगे। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने जुम्मे को एहतजाज का ऐलान कर दिया। कहा, अमरीकी अवाम ने ट्रंप के खिलाफ अलमे बगावत बुलंद कर दिया। इसराइल की पुश्त पर इस वक्त अमरीका खड़ा है। उनका कहना था, पहली बार यूरोप ने जंग से लाताल्लुकी का इजहार किया। डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त पूरी दुनिया में तन्हा है। पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, अवाम हुकूमत और रियासती इदारों से नाला हैं और ये हुकूमत एक दिन की मार है। घरेलू तशद्दुद, ट्रांसजेंडर, 18 साल से कम उम्र, शादी पर पाबंदी समेत दीगर खिलाफ शरीयत कवानीन ख़त्म किए जाएँ। अंग्रेज़ चला गया मगर उनके कवानीन मुसलसल पास हो रहे। वज़ीर अली हसन जरदारी से रुकने सिंध असम्बली राना हमीर सिंह की मुलाकात हुई। सूबे की सियासी सूरत हाल और अवामी मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान तरक्याती मंसूबों और अवामी फलाह बहबूद से मुतालिक जारी मुजव्वज़ा इक़दामात पर भी गुफ्तगू की गई। सूबाई वज़ीर अली हसन जरदारी का कहना था, हुकूमत अवामी मसाइल के हल और सूबे की तरक्की के लिए अमली इक़दामात कर रही है। अन्ना हमीर सिंह ने अपने हल्के के मसाइल और तरक्याती कामों से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं में अवामी खिदमत और सूबे की बेहतरी के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने के आज़म का अहदा किया। पाकिस्तान रेंजर्स सिंध ने खुफिया मालूमात की बुनियाद पर कार्रवाई करते हुए कराची के मुख्तलिफ इलाकों से 2 अहम डकैती गैंग के मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़िमान ने दौरान तफ्तीश 5 मिलियन डकैती की तस्दीक भी की। तफसीलात आरिफ हबीब की इस रिपोर्ट में। रेंजर्स ने लांडी 89 मोड़ और कायदाबाद से राजू गैंग के 2 मुल्जमान शामिर राशिद उर्फ मीर मोहम्मद उवैस को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जमान के कब्जे से 1 अदद 9mm पिस्तौल, 1 मैगजीन, 13 अदद राउंड, 2 मोबाइल फोन और नकदी बरामद हुई। गिरफ्तार मुल्जमान कराची के मुख्तलिफ इलाकों में असले के जोर पर डकैती, स्ट्रीट क्राइम और मोटरसाइकिल छीनने में मुलविस थे। उन्होंने तकरीबन 5 बिलियन रुपए की डकैती की तस्दीक भी की। जबकि गुलशन गाजी, बल्दिया टाउन और 24 मार्केट से भी कुमदान ग्रुप के 4 मुल्जमान सईदुर रहमान और कुमदान, साबिर उर्फ शीना, अकरम उर्फ अकरू, आकाश और पंजाबी को गिरफ्तार किया गया। साबिर रहमान गैंग का सरगना और डकैती के लिए असलाह फराम करता था। गिरफ्तार मुल्जमान CCTV फुटेज में भी वाज़ेह तौर पर नजर आते हैं और आदि मुजरिम हैं। दोनों केसेस में गिरफ्तार मुल्जमान के दीगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, जबकि तमाम गिरफ्तार मुल्जमान को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए पुलिस के हवाले कर दिया गया। खबर देंगे, कराची शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह और शाम के औकात में गैस बंदिश का शेड्यूल नाफिज कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह 10 ता 12 बजे तक गैस बंद किए जाने का शेड्यूल नाफिज कर दिया गया और 3 ता 6 बजे तक भी गैस बंद रहेगी। सूरी सदरन ज़राए का कहना है, रात को गैस 10 बजे तक बंद रहेगी। दूसरी जानिब शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सुई गैस की लोड शेडिंग जारी है। FB एरिया और नॉर्थ नाजिमाबाद के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में गैस की फराहमी मुअत्तल रही। सुबह के औकात में सार्फिन को परेशानी का सामना करना पड़ा। इसके अलावा मलीर, खोखरापार, लांडी और अंगी टाउन और नॉर्थ कराची में गैस की फराहमी मुअत्तल रही, जबकि गुलशन इकबाल, नाजिमाबाद, गार्डन और लियाकताबाद में भी गैस की लोड शेडिंग की गई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की हिदायत पर सूबे भर में स्कूल वैन्स के किरायों में इजाफे पर पाबंदी आयद कर दी गई। इस सिलसिले में स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारों को बाज़ाबता मरासला जारी कर दिया। मरासले के मुताबिक तलबा की पिक एंड ड्रॉप ट्रांसपोर्ट फीस में किसी किस्म का इजाफा नहीं किया जाएगा। ये पाबंदी प्राइवेट स्कूल्स और वालिदैन की जानिब से चलने वाली ट्रांसपोर्ट सर्विसेज दोनों पर लागू होगी। हुकूमत सिंध ने वाज़ेह किया है कि ईंधन की कीमतों में इजाफे के बावजूद तलबा के ट्रांसपोर्ट
چارجز کو برقرار رکھا جائے گا تاکہ والدین پر اضافی مالی بوجھ نہ پڑے۔ حکومت کی جانب سے ٹرانسپورٹ آپریٹرز کو سہولیات فراہم کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ حکام نے خبردار کیا ہے کہ احکامات کی خلاف ورزی کی صورت میں متعلقہ اسکول انتظامیہ اور ٹرانسپورٹ آپریٹرز کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ملک بھر کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے متعدد اضلاع میں وقفے سے بارش جاری ہے۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ بلوچستان میں داخل ہو چکا ہے، جس کے باعث وادی کوئٹہ اور گرد و نواح میں ہلکی بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق یہ سلسلہ 9 اپریل تک بالائی علاقوں میں برقرار رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے اس دوران اسلام آباد، پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بارش جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری متوقع ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں پھوار اور ہلکی بارش ہوئی جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ ڈی ایچ اے، کورنگی، دہلی کالونی، کلفٹن، محمود آباد اور پی آئی ڈی سی سمیت مختلف علاقوں میں ہلکی سے درمیانی شدت کی بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات نے آج وقفے سے بارش کی پیش گوئی کر رکھی ہے۔ پاکستان کی معروف ایڈونچر ایتھلیٹ سمر خان نے ایک اور بڑا کارنامہ سر انجام دیتے ہوئے فیل راؤنڈ پولر چیلنج کی 300 کلومیٹر طویل برفانی مہم کامیابی سے مکمل کر لی۔ سمر خان نے اس مہم کے دوران منفی درجہ حرارت، جسمانی تھکن اور ذہنی دباؤ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ یہ سفر بہت مشکل تھا۔ آرکٹک کے برف پوش میدانوں میں ذریعے تک طے ہوا جہاں شدید سردی اور سخت حالات کا سامنا کرنا پڑا۔ سمر خان کے مطابق یہ سفر صرف جسمانی آزمائش نہیں بلکہ خود کو دریافت کرنے کا ایک منفرد تجربہ بھی تھا۔ مزید کہا، آرکٹک کی خاموشی میں انہوں نے اپنی شخصیت کے ایک مضبوط پہلو کو پہچانا۔ مہم میں شرکت سے قبل سمر خان کو ویزا حاصل کرنے میں مشکلات کا سامنا رہا اور روانگی سے صرف ایک دن قبل ہی انہوں نے پاسپورٹ حاصل کیا۔ اس کے باوجود انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور عالمی مہم کا حصہ بن کر اسے مکمل کیا۔ نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ حیدرآباد میں اختتام پذیر جس میں سندھ اسٹرائکرز نے 7 گولڈ میڈلز جیت کر پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ ایونٹ میں پنجاب تھنڈرز نے دوسری اور بلوچستان ایگلز نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ کے پی ٹائٹنز نے ضمیر علی مینز کیٹیگری میں بہترین باکسر قرار پائے جبکہ سندھ اسٹرائکرز کی عائشہ کو بہترین ویمن باکسر قرار دیا گیا۔ پاک آرمی کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی اس نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ میں مجموعی طور پر 10 ٹیموں کے 210 باکسرز نے حصہ لیا۔ شہر قائد میں فائرنگ اور پرتشدد واقعات میں ایک شخص جاں بحق اور 4 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس نے شہر کے مختلف علاقوں میں کارروائیوں میں 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات جانتے ہیں عارف حبیب کی اس رپورٹ میں۔ بلدیہ ٹاؤن رشید آباد میں فائرنگ سے نعیم جان جاں بحق ہو گیا۔ اورنگی ٹاؤن میں فائرنگ اور تیز دھار آلے کے وار سے تاثر خان اور رحیم زخمی ہو گئے۔ بلدیہ ٹاؤن میں گولی لگنے سے شرینہ خاتون زخمی ہو گئی۔ نارتھ کراچی میں ڈکیتی مزاحمت میں بلال زخمی ہو گیا۔ ساؤتھ زون انویسٹیگیشن پولیس نے 3 ملزمانوں کو گرفتار کر لیا۔ گزشتہ روز تھانہ بلال کالونی میں مبینہ پولیس مقابلے میں 2 مبینہ ڈاکو کی شناخت کامران بلیدی اور زویب علی بلیدی کے نام سے کر لی گئی جو جرائم کی وارداتوں میں ملوث نکلے۔ سوزانی ٹاؤن گلشن توحید میں زمین کے تنازع پر 2 گروپوں کے درمیان تصادم اور ہوائی فائرنگ سے علاقہ میدان جنگ بن گیا۔